बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सवाबी जलसा हुआ, खत्म हो गया और उस जलसे के तहरीक इंसाफ के हवाले से जो सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं तहरीक इंसाफ के कारकुनों के, मैंने देखा है कि वो भी तनकीद कर रहे हैं या वो भी सवाल उठा रहे हैं। इसलिए वो कह रहे हैं कि आपने कहा था कि हम 9 नवंबर के जलसे के अंदर आइंदा का लाहे अमल देंगे और आज भी आपने लारे लप्पे लगाए हैं। आपने आइंदा का कोई हिकमत अमली नहीं बताई कि कब करेंगे, क्या करेंगे। फिर बहुत सारे लोगों का ख्याल यह है, जो तज्जियाकार हैं, जो खबरों पर नजर रखते हैं, उनका ख्याल यह है कि तहरीक इंसाफ ने शायद दरवाजा अभी एक खुला रखा हुआ है। वो दरवाजा कब तक खुला रखना है, उस दरवाजे से आपको कितनी उम्मीद है कि वहां से कुछ आ जाएगा। और तहरीक इंसाफ के कारकुनान तो फिर आप ये उनके साथ वही कर रहे हैं कि शेर आया शेर आया, फिर आप कहते रहेंगे शेर आया और किस दिन शेर आ जाएगा, तो कारकुनान यही समझेंगे कि आज भी शेर आ रहा है। तो लगता यह है कि इमरान खान की जंग या इमरान खान के जंग का वजन जो है वो तहरीक इंसाफ के बाकी क़यादत नहीं उठा पा रही। हालांकि ये वजारतें, ये ओहदे, ये MNAs, ये MPA, ये सेनेटर, ये इमरान खान की वजह से आप बने हैं। तो अगर इमरान खान जेल के अंदर रहे तो निजाम तो आपको कच्चा खा जाएगा, और अगर इमरान खान के अलावा तो कोई आपका वो पुरसाने हाल नहीं है। तो मैं अब आपको बताना ये चाहता हूं, उससे हट के जो मैंने पिछली वीडियो में बात की थी, अमरीकी झंडे को लेकर लाइन दोहराई जा रही है कि देखिए जी वो झंडा लहरा दिया गया। एक बात तो यह है कि तहरीक इंसाफ के स्टेज से झंडा नहीं लहराया गया, नंबर 1। नंबर 2, ये तहरीक इंसाफ के किसी रहनुमा ने, कोई सूबाई हो, कोई मकामी हो, कोई कौमी हो, उसने झंडा नहीं लहराया। ये तो ऐसे ही है जैसे आपके मेरे घर के सामने आके कोई झंडा लहराए और कह दिया जाए देखिए ये आपने और मैंने झंडा लहराया। एक बात, ये कौन सा नामालूम शख्स था झंडा लहराने वाला जो अचानक झंडा लहराता है, तहरीक इंसाफ वाले उसको झपट पड़ते हैं। मैं उसको तफसीलन आपको बताता हूं। और फिर वही लाइन तमाम हवलदार, रैंकर, जो एंकर्स हैं और जो रिपोर्टर्स हैं, वो वही लाइन ले रहे हैं। अगर तो तहरीक इंसाफ अमरीकी झंडे लहराने हैं तो वो इतना खुल के आप कहते हैं कि वो एब्सोल्युटली नॉट इमरान खान ही कह सकते हैं, आप तो वो हिम्मत और जुर्रत भी नहीं कर सकते। इस पे 2 खबरें आपको देनी है। मैं चूंकि उस जलसे में मौजूद नहीं था, तो अब जो लोग जलसे में मौजूद थे उनकी गवाही जरा इंपॉर्टेंट है, या वो क्या कहते हैं। मैं आपको सबसे पहले, रजी ताहिर इस्लामाबाद से हैं, वो इस जलसे में मौजूद थे, उन्होंने क्या लिखा अपने ट्विटर के ऊपर मैं आपको बताना चाहता हूं। उन्होंने कहा कि अमरीकी झंडा लहराने की शरारत करने का और इस पर बयानियां बनाने का आइडिया बहुत ही घटिया सोच की अक्कासी करता है। PTI कारकुनान ने उस शख्स को फौरन जलसागाह से निकाला और झंडा जमीन बोझ कर दिया। इसका मतलब है कि यह शरारत की गई और उनके मुताबिक न सिर्फ उस शख्स को निकाला गया बल्कि झंडा जमीन बोझ किया। अगर हमने देखा भी वो झंडा जिस तरीके से कर रहे हैं, अब कोई नामालूम शख्स आए, उसने कोई झंडा लपेटा हुआ हो तो आप झंडा लहरा दें तो उसका मतलब तहरीक इंसाफ कर रही है। और रही बात, झंडा लहराना उतना ही जुर्म है जितना उस झंडे के तले इमदाद लेना जुर्म है, जितना सरकारी तकरीबात में US एड के नाम के ऊपर झंडे लगे होते हैं और हम एड ले लेते हैं, वो भी उतना ही फिर जुर्म मानना चाहिए। खैर, उसको छोड़ के अहमद हसन बोबक हैं जो तहरीक इंसाफ के मुतहर्रिक एक कारकुन हैं, तो उन्होंने लिखा कि सवाबी जलसागाह में अमरीकी झंडा लहराने वाले को गिरफ्तार कर लिया गया है। गिरफ्तार कर लिया गया, चलें तो भी ठीक है, और अगर उसको जलसागाह से निकाल दिया गया और तहरीक इंसाफ वाले उसको झंडा लहराने की इजाजत नहीं दी, तो मेरे ख्याल से ये ड्रॉप सीन है इस मामले का। हां, किसी को अगर वो मंजर मिल गया हो, मैंने देखा है कि तमाम ही चैनल जो हैं जिसमें जियो न्यूज समेत बाकी जो चैनल्स हैं, और उन्होंने भी रिपोर्ट किया जी अमरीकी झंडा लहरा दिया गया। भाई, इमरान खान ने नहीं लहराया, बैरिस्टर गौहर ने नहीं लहराया, तहरीक इंसाफ के किसी रहनुमा, किसी मुमकिन आप तस्वीर दिखा दें किसने कराया, तो ये छोड़ दें, ये चीजें होती रहती हैं। और फिर ये जलसा कामयाब था या नाकाम था, उसका एक अंदाजा लगा लीजिए कि मुस्लिम लीग नून को अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से कमेंट देना पड़ा इस जलसे के ऊपर, और उन्होंने लिखा जी सवाबी जलसा वाज टोटल फेलियर with a complete low turnout, even the people of KP have rejected Niazi and PTI। अगर तो नून लीग को अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से ये कहना पड़ा है तो मेरा ख्याल ये है कि फिर आपको मान लेना चाहिए। फिर आज हमने ये देखा कि टीवी चैनल्स तो चलें जो करते ही हैं रिपोर्टिंग, आज हालिया जो लॉन्च होने वाले मीडिया
ڈیجیٹل میڈیا پلیٹ فارمز ہیں وہ آزاد صحافت کا علم بلند کر رہے تھے. وہ ہمیں بتا رہے تھے کہ لاہور سے بھی کوئی نہیں نکلا, وہ بتا رہے تھے کہ ملتان بھی لا تعلق ہے, اور تحریک انصاف کی وہ سیاست بھی انہوں نے مسترد کر دی ہے. اور آج ان حالیہ لانچ ہونے والے اور آزاد صحافت کرنے والے جو پلیٹ فارمز ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم صحافتی آزادی ہمارا نام ہے, تو انہوں نے آج باقاعدہ میں دیکھ رہا تھا واٹس ایپ کے اوپر جو نیوز گروپس ہیں ان کے اندر بھی ات مچائی ہوئی تھی, لنکس بھیج کے اور ایک چھوٹی چھوٹی چیزوں کو لے کے, ایون جو سگریٹ پیتے لوگ تھے ان کے حوالے سے بھی وہ رپورٹ کر رہے تھے. تو اس سے آپ اندازہ لگائیے کہ محنت تو بہت تھی, لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان کے جو کارکنان ہیں وہ ان کی ایک آواز کے اوپر حاضر ہوتے ہیں, باقی اب لوگ جو مرضی کہتے رہے. اچھا, اس سے ہٹ کے ایک چیز اور بتانی ہے, پھر آگے چلتے ہیں, اور وہ ایک ویڈیو ہے, ایک مبینہ ویڈیو سرکولیٹ کر رہی ہے. میں اس ویڈیو کی اتھینٹسٹی پہ سوال اٹھا رہا ہوں, لیکن میں آپ کو دو باتیں کرتا ہوں. ایک ویڈیو وہ ہے جس میں ایک خاتون بولتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں اور وہ فارم 47 کی بات کر رہی ہیں اور کچھ اس قسم کے کلمات, جنیوا میں چونکہ مریم نواز موجود ہے اور نواز شریف ان کے حوالے سے, یہ تحریک انصاف سے جو منسلک اکاؤنٹس ہیں وہ اس چیز کو کر رہے ہیں. اچھا چلیں, اس ایک اور معاملہ ہوا جس سے کم از کم یہ شک ضرور پیدا ہوتا ہے کہ یہ ویڈیو حالیہ ہے. مسلم لیگ نون سے جڑے ہوئے جو اکاؤنٹس ہیں, ایون پرویز سندھیلا کا میں نے اکاؤنٹ دیکھا, خواجہ عمران نذیر جو ان کے وزیر ہیں پنجاب کے اندر, وہ اسی ویڈیو کو پوسٹ کر رہے ہیں, اور اس ویڈیو کے جو پیچھے بیک گراؤنڈ آواز ہے اس میں دونوں کی تبدیلی ہے. یہ تاثر دینے کی کوشش کر رہے ہیں نون لیگ والے کہ دیکھیے وہاں پہ جب نواز شریف گئے ہیں تو وہ اتنا کام کرتے ہیں کہ لوگ ان سے وہاں پہ بھی محبت کرتے ہوئے دکھائی دیں. یہ دونوں ورژنز ہیں, لیکن اس ویڈیو کے اندر جو شخصیات موجود ہیں اس میں اگر تو وہ واقعی ابھی والی ویڈیو ہے, چونکہ میں نے کہا کہ اس کی اتھینٹسٹی باقی ہے, تو اس کے اوپر جو چیف سیکرٹری پنجاب ہیں وہ ہمیں دکھائی دے رہے ہیں, اور زاہد زمان صاحب جو ہیں وہ ایک موقع کے اوپر یوں لگا جو بولنے والے شخص ان کی طرف جانے لگے ہیں. تو مجھے تو ایک بار یہ بھی شک پڑا کہیں وہ جا کے خود الجھ نہ پڑے. پھر لوگ سوال اٹھا رہے ہیں کہ یہاں پہ چونکہ مریم نواز اور نواز شریف ایک نجی دورے کے اوپر ہے, اور اگر یہ ویڈیو حالیہ ہے, جنیوا کی ہے, تو پھر چیف سیکرٹری اس نجی دورے میں کیا کر رہے ہیں, یہ بھی سوال ہے. اور ان کی مہربانی یہ ہے کہ اگر واقعی ابھی والا ہے اور یہ جو بھی معاملہ تھا وہ جا کے الجھ نہیں پڑے, وہ ایک گورنمنٹ کے آفیسر ہیں, وہ سینئر ترین افسر ہیں, لیکن اس ویڈیو سے معلوم پڑا کہ کیا معاملہ ہے. اس حوالے سے پھر مزید جو فواد چودھری نے لکھا وہ اب یہ پتہ چلتا ہے کہ ویڈیو کو حالیہ ہے. انہوں نے لکھا کہ a moment of pride for bureaucracy as CS Punjab is accompanying نواز فیملی ایز پرسنل بٹلر. یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ان کے خان سامہ کہنا چاہیے, بٹلر جو فوج کے اندر ہم نے دیکھا ہے ان کے ہوتے ہیں, تو یا ذاتی ملازم جو ان کا ہوتا ہے, تو ان کے مطابق وہ اس طریقے سے ان کو کر رہے ہیں. تو میرے خیال سے یہ کوئی اچھا جسچر نہیں تھا. یہ ویڈیو کی چلیں جو بھی ہے حالیہ ہے, یا نون لیگ کی والی ویڈیو ٹھیک ہے, یا پی ٹی آئی والی ویڈیو ٹھیک ہے. اچھا, اس میں ایک ڈیولپمنٹ اور ہے, اور وہ ڈیولپمنٹ ہے جیسے یحییٰ آفریدی کے حوالے سے. چونکہ اس کو 26ویں آئینی ترمیم کو چیلنج کیا گیا, اور پاکستان تحریک انصاف نے آج اعلان کیا ہے کہ وہ 26ویں آئینی ترمیم سمیت جو تمام غیر قانونی ترامیم ہیں ان کو سپریم کورٹ میں چیلنج کریں گے, اور سنی اتحاد کونسل بھی اس کو چیلنج کرے گی. وہ کہ چیلنج تو وہ پہلے بھی ہو چکی ہے, افراسیاب خٹک نے کی, پھر باقی چاروں صوبوں سے لوگوں نے کی, پھر بارز نے کی ہے. مجھے نہیں معلوم کہ جیسے یحییٰ آفریدی صاحب کو انتظار کس بات کا ہے. گو کہ آج کامران مرتضیٰ صاحب کہہ رہے تھے کہ تحریک انصاف ان ترامیم کو چیلنج نہیں کرے گی یا ان شکوں کو چیلنج نہیں کرے گی جو پی ٹی آئی کی اور جے یو آئی کی مشترکہ ہے. ہاں, ایک بات ضرور ہے, کیونکہ آج ان کے ترجمان نے کہا تھا کہ کوئی ملاقات زیر غور نہیں ہے, لیکن کامران مرتضیٰ صاحب نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ ان کو عمران خان کے پیغامات ضرور ملے ہیں, اور عمران خان مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کی خواہش رکھتے ہیں, اور ان کے مطابق مولانا صاحب نے اس کے اوپر کوئی رد عمل نہیں دیا, نہ پارٹی سے ڈسکس کیا ہے. تو اب یہ مولانا صاحب کا فیصلہ ہے, وہ واپس آئیں گے تو وہ کیا ملاقات کرتے ہیں یا نہیں کرتے. اگر یہ ایسی بات ہے تو پھر آپ کے ترجمان کو سٹیٹمنٹ نہیں دینی چاہیے تھی. تو یہ اب تک کی اپڈیٹ سے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.